हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। आज हम बेवरेज के हार्मफुल इफ़ेक्ट्स पढ़ेंगे जी, कि बेवरेज पीने के क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। लेट्स स्टार्ट द लेक्चर। बेवरेजेस जो हैं, चाहे वो मीठे हैं, चाहे वो कार्बोनेटेड हैं या अल्कोहलिक मशरूबात हैं, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड। आप अगर इनका ज़्यादा इस्तेमाल शुरू कर देंगे तो ये इंसानी सेहत के ऊपर नेगेटिव इफ़ेक्ट्स डालना शुरू हो जाते हैं। आपकी जो है वो जिस्म के अंदर ओबेसिटी की प्रॉब्लम आ सकती है। यू में डायबिटीज़ के अंदर आप जो है वो इन्वॉल्व हो सकते हैं। आपका जो है वो उसके अलावा डेंटल कैविटीज़ के इश्यूज आना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए बेवरेजेस जो हैं उनके ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से इंसान के अंदर डिफरेंट चेंजेस एंड डिफरेंट डिजीज़ जो है वो होना शुरू हो जाती हैं। तो हम जो है वो वन बाय वन 3 एग्जांपल्स ली हैं। हम जो है वो शुगरी बेवरेजेस के बारे में पढ़ेंगे कि उनके क्या इफ़ेक्ट्स हैं, फिर कार्बोनेटेड्स के क्या इफ़ेक्ट्स आएंगे, एंड लास्ट पे हम डिस्कस करेंगे व्हाट्स द इफ़ेक्ट ऑफ एनर्जी ड्रिंक्स ऑन आवर बॉडी। सबसे पहले बात करते हैं जी शुगरी बेवरेजेस, मीठे मशरूबात। तो शुगरी जो बेवरेजेस हैं उनमें सबसे पहला इफ़ेक्ट जो आता है वो ओवरवेट, जिसको हम ओबेसिटी कहा जाता है। इस कंडीशंस के अंदर इंसान का जो जिस्म है उसका वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है। तो मीठे मशरूबात एनर्जी का अच्छा सोर्स है, मगर इनको ज़्यादा और कंटिन्यूसली इनका इस्तेमाल जो है वो इंसानी जिस्म के अंदर शुगर के लेवल को हाई कर देता है। शुगर जो है एडिपोज टिश्यूज़ की शक्ल में स्टोर होना शुरू हो जाती है, एंड अल्टीमेटली इंसान का जो बॉडी वेट है वो इंक्रीज़ कर जाता है और इंसान मोटापे का शिकार हो जाता है। तो दिस इज़ वन ऑफ द वर्स्ट कंडीशन ऑफ द ह्यूमन बॉडी कि आपका वज़न बढ़ गया। सेकेंडली, शुगरी बेवरेजेस पीने से जो है वो हमारे बॉडी के अंदर जो है वो टाइप 2 डायबिटीज़ के जो है वो रिस्क बढ़ जाते हैं, क्योंकि मीठे मशरूबात के अंदर सुक्रोज़ पाई जाती है। तो अगर हम लंबे अरसे तक इन बेवरेजेस का इस्तेमाल करेंगे तो दैट रिजल्टिंग इंक्रीज द ब्लड शुगर लेवल, एंड फाइनली हमारी बॉडी जो है वो टाइप 2 डायबिटीज़ की तरफ जो है वो मूव करना शुरू कर देगी, जिसको हम ज़ियाबितिस कहते हैं। वो इशू आना शुरू हो जाएगा। तो इन मशरूबात का इस्तेमाल जो होता है ये इंसानी जिस्म के अंदर ज़ियाबितिस का जो है वो मसला क्रिएट कर देता है। तो हमें चाहिए कि ऑप्टिमम लेवल ऑफ शुगरी जो बेवरेजेस हैं उनका करना चाहिए, ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर 3 पे हमें जो शुगरी बेवरेजेस पीने की वजह से जो इशू आता है वो है टूथ डिके, जिसको दांतों की ख़राबी या दांतों को कैविटीज़ लग जाना। तो जैसा कि हमें पता है कि बेवरेजेस कंटेन एसिड्स विच प्रोवाइड एसिडिटी टू आवर बेवरेज। तो अगर हम बेवरेजेस को लंबे अरसे तक इस्तेमाल करते हैं तो वो जो एसिड्स होते हैं बेवरेजेस में पाए जाने वाले, वो हमारी जो टीथ हैं उनके ऊपर लगी हुई एनिमल्स, जिसको प्रोटेक्टिव लेयर कहते हैं, उसको डैमेज करना शुरू कर देते हैं, और अल्टीमेटली दांतों की ख़राबी शुरू हो जाती है। दांतों को कीड़ा लगना, जिसे कैविटी कहते हैं, वो स्टार्ट हो जाती है, और फाइनली दांत की जो है वो डिकेइंग का प्रोसेस जो है वो शुरू हो जाता है। तो ये जो एसिड्स होते हैं ये बेसिकली दांतों के ऊपर जो लगा हुआ एनिमल है उसकी ख़राबी का जो है वो बायस बनते हैं। तो सेकेंडली हम डिस्कस करते हैं जी व्हाट इज़ द इफ़ेक्ट ऑफ कार्बोनेटेड बेवरेज ऑन आवर बॉडी। तो देयर आर 3 इफ़ेक्ट्स, हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले वेट गेन या ओबेसिटी, वही बेसिक प्रॉब्लम कि कार्बोनेटेड बेवरेजेस के अंदर चीनी, सुक्रोज़ काफ़ी मिकदार में पाई जाती है। जब हम बेवरेज पीते हैं तो बॉडी के अंदर चीनी की मिकदार बढ़ जाती है, और वो एक्स्ट्रा चीनी एडिपोज टिश्यूज़ की शक्ल में बॉडी के अंदर सेव होना शुरू हो जाती है, जिससे बॉडी का वज़न इंक्रीज़ हो जाता है, और इस कंडीशन को हम ओबेसिटी कहते हैं। सेकेंडली टूथ डिके,
کاربونیٹڈ مشروبات کے اندر پائے جانے والے ایسڈز جو ہوتے ہیں یہ دانتوں کی جو پروٹیکٹیو لیئر جسے انیمل کہا جاتا ہے اس کو خراب کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کو ریموو کرنا شروع کر دیتے ہیں، اینڈ الٹیمیٹلی دس ریموول آف انیمل کازز دا کیوٹی آن دا ٹیتھس، دانتوں کو کیڑا لگ جاتا ہے اور اس کی وجہ سے دانت خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں، ڈیکیئنگ کا پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کاربونیٹڈ جو بیوریجز ہوتے ہیں ان کا استعمال جو ہے یہ ایک ڈس آرڈر ہے جسے گیسٹرو ایسوفیگل ریفلیکس ڈیزیز کہا جاتا ہے، گرڈ، اس کو گرڈ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس بیماری کے اندر آپ کے جو سٹومچ کے اندر جو مٹیریل ہے وہ ریفلیکس بیک کرتا ہے انٹو ایسوفیگس، یعنی میدا جو ہے وہ بیک فلش کرتا ہے جس کی وجہ سے برننگ سینسیشنز ہوتی ہے، سینے کے اندر پین ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ والی جو ڈس آرڈر ہے یہ کاربونیٹڈ مشروب کو لمبے عرصے تک جب استعمال کیا جاتا ہے تو ان میں پائے جانے والے جو ایسڈز ہیں وہ گیسٹرو ایسوفیگل ریفلیکس ڈیزیز جو ہے جسے گرڈ کا نام دیا جاتا ہے، یہ والی بیماری لاحق ہو جاتی ہے اور دس از دا ورسٹ کنڈیشنز، سینے میں جلن ہونا شروع ہوتی ہے اور کرونک ڈس آرڈر بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں جی لاسٹ پہ انرجی ڈرنکس کے کیا ایفیکٹس ہیں جی باڈی کے اوپر۔ تو سب سے پہلے انگزائٹی، ایز وی نو دیٹ انرجی ڈرنکس ہیونگ رچ اماؤنٹ آف کیفین، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ کیفین کا جو استعمال ہے اگر ایک آپٹیمم لیول میں ہو تو یہ باڈی کو ریفریش کرتا ہے، بٹ اگر اس کو زیادہ مقدار میں لیا جائے تو یہ باڈی کے اندر انگزائٹی کا پرابلم جو ہے وہ کریٹ کر دیتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ انرجی ڈرنکس کا استعمال کم سے کم جو ہے وہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ سیکنڈلی بلڈ پریشر جو ہے وہ انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے انرجی ڈرنکس کے استعمال میں۔ تو انرجی ڈرنکس کی کمپوزیشنز کو اگر دیکھا جائے اٹ کنٹین اسٹیرائڈس اینڈ کیفینز، اور جب ہم لمبے عرصے تک زیادہ مقدار میں انرجی ڈرنکس کا استعمال کرتے ہیں تو یہ ہمارے بلڈ پریشرز کو انکریز کرنے کا جو ہے وہ باعث بنتے ہیں اور اس کو ہائپر ٹینشن یا ہائپر بلڈ پریشر کا ایشو جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ تو یہ ایک بہت ہی ڈینجرس چیز ہے بلڈ پریشر کا انکریز ہو جانا۔ لاسٹ پہ جو ہے ہمارے پاس جو انرجی ڈرنکس پینے کی وجہ سے جو ایفیکٹ آتا ہے وہ ہے فاسٹ ہارٹ ریٹ، یعنی دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا۔ وہی ایک ریزن ہے، ایک کی ریزنز ہے کہ انرجی ڈرنکس میں اسٹیرائڈس، کیفینز اینڈ ادر پروہیبٹڈس جو ہے وہ انگریڈینٹس پائے جاتے ہیں، ان کی کوانٹٹی زیادہ ہوتی ہے۔ زیادہ کنزپشنز کی وجہ سے ہمارا جو ہے وہ ہارٹ بیٹ، ہارٹ ریٹ انکریز کر جاتا ہے، کیونکہ اسٹیرائڈس جو ہوتے ہیں یہ کوئک اماؤنٹ آف انرجی پرووائڈ کرتے ہیں، تو یہ فاسٹ ہارٹ ریٹ ہوتا ہے جی۔